बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अगर आप प्राइस बॉन्ड में इनामी नंबर अपना हासिल करना चाहते हैं, चाहे आपका निकलना है या नहीं निकलना, इस अमल को कर लेने के बाद प्राइस बॉन्ड आपका ही निकलेगा, नंबर आपका ही आएगा, लकी नंबर आपका होगा, लाखों करोड़ों आपको मिल जाएंगे, जो आप चाहते हैं आपको मिलेगा। लेकिन उससे पहले 2-3 चीज़ें ज़हन में रखनी है आपने। इस अमल को करना चाहते हैं, इस अमल की तासीर चाहते हैं, तो 2-3 चीज़ें आपने लाजमी फ़ॉलो कर लेनी है। और आप परेशान ना हो, मैं 20% नहीं मांग रहा इसमें से, सिर्फ ये 2-3 चीज़ें फ़ॉलो कर लें। नंबर 1 ये, सबसे पहले आपने अपने बात में ना ये माइंड में ये बात सेट कर लेनी है। और वो बात क्या है? वो बात ये है कि आपके मुकद्दर में जो अल्लाह ने लिख दिया ना, मिसाल के तौर पे जब बच्चा, हदीस मुबारक में आता है, बच्चा माँ के पेट में होता है ना, उसकी उम्र, उसका रिस्क कितना खाएगा, उसके मुकद्दर में कितना आएगा और वो कितनी सांसें लेगा, हर चीज़ लिख दी जाती है। अब आपने सिर्फ ये चीज़ें में अपने बिठा लेनी है कि जो आपके मुकद्दर में है ना, वो आपके मिल के रहेगा, आपसे कोई छीन नहीं सकता। अगर आपके, मिसाल के तौर पे एक बंदा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे दुनिया में भेजा, दुनिया इम्तिहान गाह है, हर बंदे को आज़मा रहे हैं, किसी को दे के आज़माते हैं, किसी को ना दे के आज़माते हैं, किसी को खूबसूरती दे के आज़माया, किसी को बदसूरती दे के आज़माया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज़माते हैं। अब आपने ये देखना है, मैं मिसाल इसलिए दे रहा हूँ, बात समझ में आ जाती है, इसकी मिसाल यूँ समझें। एक बंदा है, वो दुनिया में आया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी मुकम्मल ज़िंदगी का रिस्क 20 लाख रुपए रखा है, यानी अपनी मुकम्मल ज़िंदगी में वो 20 लाख रुपया उसकी ज़िंदगी में इनकम होगी। और एक बंदा वो है जो दुनिया में आया तो उसके मुकद्दर में जो लिखा गया, उसमें उसके मुकद्दर का 1 करोड़ लिखा गया। तो जब तक ये 1 करोड़ ले नहीं लेता ना, इसको मौत नहीं आएगी। अब दुनिया में इम्तिहान है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देना तो है, लेकिन अल्लाह ताला ने हम पर ये इम्तिहान रखा है कि कैसे कमाते हो, कहाँ से लेते हो, कहाँ खर्च करते हो। तो इम्तिहान ये है, यानी 1 लाख मिलना है। अब आप वो चोरी करके लें, आप वो किसी को कत्ल करके लें, आप वो प्राइज़ बॉन्ड लेके लें, या आप सूद के पैसे सेविंग के अकाउंट या इंश्योरेंस वगैरह करवा के लें, वो भी आपकी अपनी मर्ज़ी है। या आप हलाल तरीके से मेहनत करें फिर लें, ये भी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन ये आपको मिल के रहेगा, ये नहीं हो सकता आपको मिले नहीं। उमर रज़ी अल्लाह तआला नमाज़ पढ़ने गए, एक बंदे को कहा, भाई ज़रा देखभाल करना घोड़े की, मैं आता हूँ। जब निकले तो घोड़ा था, बंदा गायब और घोड़े की ज़ेन गायब जिसके ऊपर बैठते हैं। बाज़ार में पता किया तो पता चला 2 दिरहम में उसने वो ज़ेन बेच दी है। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाने लगे कि इसने जल्दबाजी की। मैं सोच रहा था, मैंने ये सोचा था कि मैंने बड़े सुकून से तसल्ली से नमाज़ पढ़ी, मैं इस बंदे को 2 दिरहम इनाम में दूंगा, तो इसको हलाल का मिलना था, लेकिन इसने हराम को चुन लिया। आपके मुकद्दर में अगर लिखा हुआ है ना, आपका ये पैसा आपको मिल के रहेगा जैसे मर्जी, जहाँ से मर्जी आया। लेकिन आपने क्या करना है? आपने ये करना है कि आपने हलाल वे इस्तेमाल करना है, हराम रास्ता नहीं अपनाना। एक बंदा, बीवी उसको समझा रही है कि ये हराम के पैसे हैं, ये ना लेना। कहने लगा 40,000 मिल रहा है, तुझे क्या मसला है? वो खामोश हो गई। बीवियाँ क्या कर सकती हैं, लेकिन बीवियों को ये हुक्म है कि वो अपने शोहर को समझाएं ज़रूर, मना ज़रूर करें। खैर, उसने पैसे ले लिए। अभी वो सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे ऊपर वाली मंजिल पे जाने के लिए कि बीवी का वो पाँव स्लिप हुआ, उसके पाँव की हड्डी टूट गई, हॉस्पिटल लेके गए, ऑपरेशन हुआ, 40,000 रुपया वहाँ लग गया। तो कहने लगा, देखा तुम कहती थी ना लो, अगर ना लेता तो कहाँ से होता है ऑपरेशन? तो किसी ने कहा कि अगर तो ये पैसा हराम का ना लेता तो इसकी हड्डी ना टूटती। देखिए, ये स्टेबलाइजर का जल जाना, सड़ जाना, मोटर का ख़राब हो जाना, बच्चे का एक्सीडेंट हो जाना, आपका एक्सीडेंट हो जाना, मोटरसाइकिल का कोई नुकसान हो जाना, आपकी किसी चीज़ का गुम जाना, ये सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी की वजह से। अगर आप बरकत चाहते हैं, अगर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी छोड़ देते हैं, तो ये मसला ही नहीं होगा, ये परेशानी नहीं आएगी। परेशानियाँ आती ही बेबरकती की वजह से, और वो बेबरकती आमाल के अच्छे ना होने की वजह से, वो गुनाहों की वजह से होते हैं। अब आप ना, मैं मुख्तसरन अर्ज़ कर रहा हूँ, प्राइज़ बॉन्ड लेना ना हराम है। अगर आपको
دیکھیں ایک آپ کے مقدر میں جو لکھا ہے وہ مل کے رہنا ہے، آپ کی مرضی ہے کیسے لینا ہے۔ پرائز بانڈ آپ لے لیں گے، حرام ہے لینا۔ فرض کی پہلی بات یہ ہے کہ نکلتا کوئی نہیں، ہمارے مقدر میں یہ حرام اللہ نے نہیں رکھا ہوا الحمدللہ۔ اللہ ہمیں آگے یہ تکلیف نہیں دینا چاہتے، اللہ چاہتے ہیں یہ بچے ہوئے ہیں۔ لیکن اگر نکل بھی آیا تو دو صورتیں ہیں، آپ کا پرائز بانڈ نکلا، آپ کو 1,00,000 روپیہ ملا، 1 کروڑ روپیہ مل گیا۔ دو سچویشنز ہیں، ابھی آپ کو 1 کروڑ ملا، 1 دن بعد 2 دن بعد آپ کو موت آ گئی، عیش کریں گے پچھلے اور مار کھائیں گے آپ آگے، ایک بات۔ دوسری بات، اگر آپ نے وہ استعمال کر بھی لیا، اس کا حساب کیسے دیں گے؟ قبر میں حساب دے لیں گے، کتنی عیاشی کر لیں گے؟ آپ کو پتہ ہے جنت میں جو آپ کا جو سب سے آخری جنتی ہے، سب سے آخری جنتی اللہ تعالیٰ وہ جنتی ہوگا جس نے صرف کلمہ پڑھا ہوگا، کوئی نیکی نہیں ہوگی، اس کو اللہ اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دیں گے، ساری دنیا سے 10 گنا بڑی جنت، اور اس کے محل کی 1 اینٹ سونے کی، 1 اینٹ چاندی کی، 1 زمرد کی، 1 ہیرے کی، 1 مرجان کی ہوگی۔ کون سی دنیا کے لیے ہم اللہ کو ناراض کریں؟ کیا حیثیت ہے اس دنیا کی؟ جنت کی 1 سونے کی اینٹ کے برابر اس دنیا کی قیمت نہیں؟ کیوں اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں؟ اللہ آپ کو غربت میں آپ غربت میں ہیں تو اللہ آپ کو بھی آزمائے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اللہ غریب پہ قیامت کے زیادہ غصہ ہوں گے کہ امیر کے پاس تو پیسہ تھا اسے مجھ سے دور ہٹانے کے لیے، تیرے پاس کیا تھا جو تم مجھ سے دور ہو گیا؟ اس لیے گزارش یہ ہے، محسوس نہ فرمائیے گا، یہ کوئی وظیفہ نہیں ہے اور اس کا وظیفہ بندہ بھی نہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پرائز بانڈ لے کے آپ کتنا کھا لیں گے؟ آخر مرنا ہے، اور مرنے سے پہلے اپنے مرنے کی تیاری کر لیں، ورنہ جو آپ کے مقدر میں وہ آپ کو مل کے رہے گا، جیسے چاہے ملا حلال ملے گا۔ جو اللہ کے لیے صبر کر جاتا ہے، اللہ کے لیے حرام کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ اس کو حلال میں وہ چیز ضرور عطا فرما دیتے ہیں۔ آپ کے مقدر میں ہے تو مل کے رہے گا، مقدر میں نہیں تو نہ پرائز بانڈ سے ملے گا نہ ویسے ملے گا۔ اس لیے اس آخرت کی طرف دوڑ لگائیے، اس آخرت کی تیاری کیجیے جہاں ہم سب نے جانا ہے، اور جہاں راحت ہی راحت ہے، اور جہاں آپ کی اپنی بادشاہت ہوگی۔ اللہ آپ سب کو ہو جائے خیر دے۔ تو بات کچھ مثالیں عرض کرنی تھی، اس لیے بات لمبی ہو گئی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مسائل کا حل اللہ رب العزت کا تعلق ہے، اور ان چیزوں میں کچھ بھی نہیں رکھا۔ یہ جو لوگ انشورنس کرواتے ہیں، بڑے بڑے فتوے ان لوگوں نے لے کے رکھے ہوتے ہیں، سود ہے۔ آپ کو 10 کروڑ روپیہ دینے پر 10 کروڑ 1 روپیہ واپس ملے، یہ ایک پرافٹ کا، ایک سود کا یہ 1 روپیہ بھی اس سب کو حرام کر دے گا۔ اس لیے یہ انشورنس جائز نہیں، نہ یہ ان کے فتوے دیکھیے، نہ ان کی یہ باتیں سنیے۔ جن لوگوں نے انشورنس، اسٹیٹ لائف انشورنس، یہ جو بیمہ کروا رکھا ہے وہ بھی ختم کر دیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی آپ نے پالیسیز لے رکھی ہیں آپ اپنی اصل رقم لے سکتے ہیں، پرائز بانڈ کی بھی آپ اصل رقم آپ واپس لے سکتے ہیں۔ باقی جتنی بھی چیزیں ہیں یعنی اوپر سے لگنے والا سارا مارجن، پرافٹ، یہ ساری چیزیں حرام ہیں، اس سے نکلیے اگر آپ سکون چاہتے ہیں۔ واللہ اگر اللہ سے جنگ کرنی ہی ہے اور ان ساری حرام چیزوں میں پڑنا ہے تو پھر اپنی زندگی میں سکون بھول جائیے، اپنی زندگی میں راحت بھول جائیے۔ کوئی سکون، کوئی راحت نہیں، بے سکونی ہی بے سکونی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔